سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لیکن اب دیکھیں یہ وصل میں ہم پڑھ رہے ہیں، وصل میں ہم اس کو جب پڑھیں گے تو اس میں الف جو ساتھ ہے، یعنی کہ اگر پڑھیں تو یہ الف مدہ بن جاتا ہے نا، جیسے ہم اب وقف میں پڑھتے ہیں۔ اب یہ وقف میں ایسے پڑھیں گے لیکن ٹھیک ہے، یہ وقف میں ایسے پڑھتے ہیں۔ وصل میں لیکن، وقف میں لیکن، وصل میں لیکن، وقف میں لیکن، وصل میں الظنون، الظنون، وقف میں الظنون، الظنون، واو کو موٹا پڑھیں کیونکہ یہ حروف مستعلیہ میں سے ہے۔ الظنون، وصل میں الرسول، الرسول، وقف میں الرسول، الرسول، وصل میں السبیل، السبیل، وقف کی صورت میں السبیل، السبیل، وصل میں، وصل کی صورت میں اس کو پڑھیں گے قواریر، قواریر، را کے اوپر زبر ہے آخر میں تو اس کو موٹا بھی پڑھنا نا، قواریر، وقف کی صورت میں قواریر، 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 وصل میں آنا، آنا، وقف میں آنا، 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 افإن مات، افإن مات، افإن مت، افإن مت،
अफ़इन मित्ता ला इलल्लाहि ला इलल्लाहि ला इलल्लाहि ला इलल जहीमी ला इलल जहीमी ला इलल जहीमी लिशैइन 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 मलाइही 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 अन तबूआ अन तबूआ अन तबूआ वला औदाउ वला औदाउ वला औदाउ लअज़बहन्नहु यहाँ ज़ाल है, ज़ाल में सीधी नहीं निकली। लअज़बहन्नहु लअज़बहन्नहु लअन्तुम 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 मिन नबई मिन नबई मिन नबई वमलाइहिम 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 समूदा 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 लिततलुवा लिततलुवा लन नदउवा लन नदउवा लन नदउवा लियअबुवा फी लियअबुवा फी लियबलुवा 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 वनबलुवा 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 क़वारीरा क़वारीरा। आगे चौथा कायदा कुलिया इसमें ये ज़हनशीन रखना है कि इन तमाम कलिमात ये लफाज जो है ना कोशिश करें कि ज़ुबानी याद कर ले, क्योंकि कुरान पाक में फिर इसकी अच्छे से पहचान हो सकेगी फिर। ठीक है, तो इनकी पहचान कर लें, इसको जो है ना कम से कम पहचान तो हो, ज़ुबानी तो कर लें ज़्यादा बेहतर है। तो ये आपने ख़ास क्या रखना है कि ये आगे कायदा कुलिया जो है इन तमाम कलिमात में लफ्ज़ आना में ज़ायद अलिफ नहीं है, लिहाजा इस ज़ायद अलिफ को हम जो है पढ़ेंगे, इस ज़ायद अलिफ को हम पढ़ेंगे।
ये आपने ज़हन नशीन रखने हैं। बस यही कलिमात हैं, ये जो 5 कलिमात लिखे हुए हैं कि इन तमाम कलिमात में जो है आना जो है ये ज़ायद अलिफ नहीं है, तो इसमें जो है ज़ायद अलिफ को हम पढ़ेंगे। ठीक है, चलिए पढ़ें। अलैकुमुल अनामिला, अलैकुमुल अनामिला, अलैकुमुल अनामिला, अलैकुमुल अनामिला, अलैकुमुल अनामिला, अलैकुमुल अनामिला, अनासिया, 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 अनाबू, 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 लिल अनामी, लिल अनामी, लिल अनामी, लिल अनामी, लिल अनामी, लिल अनामी, मन अनाबा, मन अनाबा, मन अनाबा, मन अनाबा, मन अनाबा। मन अनाबा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम।